बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्लामी वाक़यात देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हज़रत नवास बिन समाहन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जिक्र किया। चुनांचे आप सल्लम ने फरमाया कि अगर दज्जाल निकले और बिलफर्ज मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ तो मैं इससे तुम्हारे सामने झगड़ूंगा और इस पर गालिब आऊँगा, और अगर दज्जाल इस वक्त निकला जब मैं न हूँगा तो फिर तुम में से हर शख्स अपनी ज़ात की तरह से इससे झगड़ा करने वाला होगा, और मेरा वकील और खलीफा हर मुसलमान के लिए अल्लाह ताला है। दज्जाल जवान होगा, इसके बाल घुंघराले होंगे और इसकी आँख खुली हुई होगी। गोया मैं इसको कतन के बेटे अब्दुल अजीज़ से तशबीह दे सकता हूँ। बस तुम में से जो शख्स इसको पाए, इसको चाहिए कि वो इसके सामने सूरतुल कैफ की इब्तदाई आयतें पढ़ें, क्योंकि वो आयतें तुम्हें दज्जाल के फितने से महफूज रखेंगी। याद रखो, दज्जाल इस रास्ते से नमूदार होगा जो शाम और इराक के दरमियान वाक़या है, और दाएं बाएं फसाद फैलाएगा। ए अल्लाह के बंदो, तुम साबित कदम रहना। रावी कहते हैं कि हमने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कितने दिन ज़मीन पर रहेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 40 दिन। उनमें से एक दिन तो एक साल के बराबर होगा, और एक दिन एक महीने के बराबर होगा, और एक दिन एक हफ्ता के बराबर होगा, और बाकी दिन तुम्हारे दिनों के मुताबिक होंगे। हमने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दिनों में से जो एक दिन एक साल के बराबर होगा, क्या इस रोज़ हमारी एक दिन की नमाज काफ़ी होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, बल्कि नमाज पढ़ने के लिए एक दिन का हिसाब लगाना होगा। हमने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो ज़मीन पर कितना ज़्यादा तेज़ चलेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो इस आसमान की मानद तेज़ रफ्तार होगा जिसके पीछे हवा हो। वो एक कदम के पास पहुँचेगा और इसको अपनी दावत वो एक कौम के पास पहुँचेगा और इसको दावत देगा। लोग इस पर ईमान ले आएंगे। फिर वो आसमान को बारिश बरसाने का हुक्म देगा तो आसमान बारिश बरसाएगा, और ज़मीन को सब्ज़ा उगाने का हुक्म देगा तो ज़मीन सब्ज़ा उगाएगी। फिर जब शाम को इस कौम के मवेशी आएंगे जो चरने के लिए सुबह के वक्त जंगल व बेबा में गए थे, तो इनके कुआन बड़े बड़े हो जाएंगे। फिर इसके बाद दज्जाल एक और कौम के पास पहुंचेगा और इनको अपनी दावत देगा, लेकिन इस कौम के लोग इस दावत को रद्द कर देंगे और वो इनके पास से चला जाएगा। फिर इस कौम के लोग कैद और खुशहाली का शिकार हो जाएंगे, यहाँ तक कि वो माल व असबाब से बिल्कुल तेदस्त हो जाएंगे। इसके बाद दज्जाल एक वीरान जगह पर से गुजरेगा और इसको हुक्म देगा कि वो अपने ख़जानों को निकाल दे। चुनांचे वो ख़जाने इस तरह इसके पीछे पीछे हो लेंगे जिस तरह शेर की मुखियों के सरदार होते हैं। फिर दज्जाल एक शख्स को जो जवानी से भरपूर होगा अपनी तरफ बुलाएगा और वो इनकार कर देगा, तो वो इस पर तलवार का ऐसा हाथ मारेगा कि इसके दो टुकड़े हो जाएंगे, जैसा कि तीर निशाना पर फेंका जाता है। इसके बाद दज्जाल इस नौजवान के जिस्म के इन टुकड़ों को बुलाएगा। चुनांचे वो जिंदा होकर दज्जाल की तरफ मुतवज्जह होगा और इस वक्त इसका चेहरा नायत बशाश, रोशन और खुला होगा। हर्ज ये कि दज्जाल की फरेबकारियाँ जारी होंगी कि अचानक अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजिल फरमाएगा, जो दमिश्क के मशरक़ी जानिब के सफ़ेद मीनारे पर से उतरेंगे। इस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़र्द रंग के दो कपड़े पहने होंगे और अपनी दोनों हथेलियों को दो फरिश्तों के परों पर रखे हुए नाजिल होंगे। वो जिस वक्त अपने सर झुकाएंगे तो पसीना टपकेगा, और जब सर उठाएंगे तो इनके सर पर चांदी के दानों की मानद कतरे गिरेंगे जो मोतियों की तरह होंगे। ये नामुमकिन होगा कि किसी काफिर तक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के सांस की हवा पहुँचे और वो मर न जाए, और इनके सांस की हवा इनकी हद नज़र तक जाएगी। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को तलाश करेंगे और कत्ल कर डालेंगे। इसके बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास वो लोग आएंगे जिनको अल्लाह ताला ने दज्जाल के फितने से महफूज रखा होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इन लोगों के चेहरों से गर्दो गुबार साफ कर लेंगे और इनको इन दर्जात की बशारत देंगे जो वो जन्नत में पाएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस हाल में होंगे कि अचानक अल्लाह ताला की तरफ से इनके पास ये वही आएगी कि मैंने अपने बहुत से बंदे
پیدا کیے ہیں جن سے لڑنے کی طاقت کوئی نہیں رکھتا، لہذا تم میرے بندوں کو جمع کر کے کوئی طور کی طرف لے جاؤ اور ان کی حفاظت کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کو ظاہر کرے گا جو ہر بلند زمین کو پھلانگتے ہوئے اتریں گے اور دوڑیں گے۔ ان کی تعداد اتنی زیادہ ہوگی کہ جب ان کی پہلی جماعت بحیرہ رابیہ سے گزرے گی تو ان کا سارا پانی پی جائے گی۔ پھر جب اس کے بعد آنے والی جماعت کا وہاں سے گزر ہوگا تو کہے گی کہ اس میں بھی پانی ہوتا تھا۔ اس کے بعد یاجوج ماجوج آگے بڑھیں گے یہاں تک کہ جبل حمر تک پہنچیں گے جو بیت المقدس کا ایک پہاڑ ہے۔ پھر کہیں گے کہ ہم نے زمین والوں کو ختم کر دیا، چلو آسمان والوں کا خاتمہ کر دیں۔ چنانچہ وہ آسمان کی طرف اپنے تیر پھینکیں گے اور اللہ تعالیٰ ان کے تیروں کو خون آلودہ کر کے لوٹا دے گا۔ اس عرصہ میں خدا کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اس وقت کے مومن کوئی طور پر رکے رکھے جائیں گے اور ان کے لیے بیل کا سر تمہارے آج کے 100 دیناروں سے بہتر ہوگا۔ چنانچہ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی جو یاجوج ماجوج کی ہلاکت کے لیے دعا جاری کریں گے، پس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں پر کیڑے پڑ جانے والی بیماری بھیجے گا جس سے وہ سب یکدم اس طرح مر جائیں گے جس طرح کوئی ایک شخص مر جاتا ہے۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی پہاڑ سے زمین پر آئیں گے اور انہیں زمین پر ایک ٹکڑا بھی ایسا نہیں ملے گا جو یاجوج ماجوج کی چربی اور بدبو سے خالی ہو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے، تب اللہ تعالیٰ ان کی گردن جیسی لمبی لمبی گردنوں والے پرندے کو بھیجے گا جو یاجوج ماجوج کو اٹھا کر جہاں اللہ کی مرضی ہوگی وہاں پھینک دیں گے، اور مسلمان یاجوج و ماجوج کی کمانوں اور تیروں اور ترکشوں کی 7 سال تک چلاتے رہیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک زوردار بارش بھیجے گا جس سے کوئی بھی مکان، خواہ وہ مٹی کا ہو یا پتھر کا ہو، خواہ سنوف کا ہو، نہیں بچے گا۔ وہ بارش زمین کو دھو کر آئینے کی طرف صاف کر دے گی۔ پھر زمین کو حکم ہوگا کہ وہ اپنے پھلوں کو نکال اور اپنی برکت کو واپس لا۔ چنانچہ اس وقت 10 سے لے کر 40 آدمیوں تک کی پوری جماعت ایک انار کے بیل سے سیر ہو جائے گی اور اس انار کے چھلکے سے لوگ سایہ حاصل کریں گے۔ نیز دودھ میں برکت دی جائے گی یہاں تک کہ دودھ دینے والی ایک اونٹنی لوگوں کی ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگی، دودھ دینے والی ایک گائے لوگوں کے ایک قبیلہ کے لیے کافی ہوگی، اور دودھ دینے والی ایک بکری آدمیوں کی ایک چھوٹی سی جماعت کے لیے کافی ہوگی۔ بہرحال لوگ اس طرح کی خوشحال اور امن و چین کی زندگی گزار رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ایک خوشبودار ہوا بھیجے گا جو ان کی بغل کے نیچے کے حصے کو پکڑے گی، اور پھر وہ ہوا ہر مومن آدمی کی روح قبض کر لے گی، اور صرف بدکار اور شریر لوگ دنیا میں باقی رہ جائیں گے جو آپس میں گدھوں کی طرح مخلط ہو جائیں گے، اور انہی لوگوں پر قیامت قائم ہوگی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دینا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ نگہبان۔